रहे हैं आप एफटी न्यूज। नमस्कार, मैं तस्किन रहमान, एफटी न्यूज में आपका स्वागत है। आइए रुख करते हैं आज की ताज़ा खबरों की ओर। एक दिवसीय अखिल भारतीय सेमिनार, प्रोफेसर मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली। तत्वाधान मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली एजुकेशन एंड सोशल सर्विस सोसाइटी। पवन परिहार की खास रिपोर्ट। भोपाल के ज़ियाले सपूत, प्रख्यात स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, शिक्षाविद, पत्रकार, राष्ट्रीय एकता के प्रतीक, प्रखर वक्ता, बहुभाषी विद्वान एवं अफगानिस्तान में भारत की जिला वतन हुकूमत के प्रधानमंत्री प्रोफेसर मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली की शख्सियत एवं दीर्घकालीन निस्वार्थ सेवाओं से हम सब देश प्रेमी भली भांति परिचित हैं। मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली ने अपना सारा जीवन देश की आज़ादी के लिए समर्पित कर दिया था। अपने इनकलाबी मिशन को कामयाब बनाने के लिए उन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य से बुलकर लोहा लिया, सहायता मांगी। अपने इनकलाबी साथियों की मदद से गदर पार्टी का गठन करके कई भाषाओं में अखबार एवं पत्रिकाएं जारी की। अपनी पुरजोश तकरीरों एवं भाषणों से हिंदुस्तानियों में देश प्रेम एवं आज़ादी का जज्बा पैदा किया एवं अंग्रेज़ों की यातनाएं झेली। 45 वर्षों तक 25 से अधिक देशों का कई बार भ्रमण करके उन देशों की आवाम एवं शासकों से मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली ने 1915 ईस्वी में अफगानिस्तान में अंग्रेज शासन के समकक्ष जिला वतन हुकूमत कायम की, जिसके राष्ट्रपति राजा महेंद्र प्रताप एवं प्रधानमंत्री मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली हुए एवं कई हिंदुओं व मुस्लिमों एवं सिखों ने गदर पार्टी में शामिल होकर अपने प्राणों की आहुति दी, बलिदान किया, तरह तरह की यातनाएं झेली। मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली जवानी में ही ये कहकर भोपाल से हमेशा के लिए चले गए थे कि मैं गुलाम हिंदुस्तान में जीना तो क्या मरना भी पसंद नहीं करूँगा। उन्होंने अपना पूरा जीवन अंग्रेज़ों शासन के विरुद्ध संघर्षरत रहकर हिंदुस्तान के बाहर व्यतीत किया और अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में आखिरी सांस ली और वही दफन किए गए। भारत को इस महान सपूत के जन्म दिवस 7 जुलाई के अवसर पर मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली एजुकेशन एवं सोशल सर्विस सोसाइटी एक दिवसीय राष्ट्रीय सेमिनार एवं मुशायरा आयोजित कर रही है, जिसमें पूरे देश से नामचीन विद्वान, शायर एवं वक्ता सम्मिलित हो रहे हैं, ताकि हम अपने देश भक्त स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को याद करके श्रद्धांजलि अर्पित कर सकें और कई नस्ल के भारत वासियों को उनकी देशभक्ति, साहस, बलिदान एवं निस्वार्थ सेवाओं से अवगत करा सकें। धन्यवाद। भारत में जिन लोगों का नाम मशहूर है और भोपाल की जो शख्सियतें पूरे भारत में और पूरी दुनिया में मशहूर हैं, उनमें से एक नाम मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली का भी एक नाम है, जिनको हम सब जानते हैं। और खुशी की बात है कि भोपाल में जो यूनिवर्सिटी है वो भी बरकतुल्लाह भोपाली यूनिवर्सिटी है और मेरी एजुकेशन सोसाइटी भी मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली एजुकेशन सोसाइटी के नाम से भोपाल में और भारत में मुख्तलिफ सेवाओं के शिक्षा और समाज सेवा का काम कर रही है। उसमें बरकतुल्लाह स्कूल और बहुत सारी संस्थाएं काम कर रही हैं। तो हमारा फ़र्ज बनता है कि बरकतुल्लाह भोपाली को उनकी शान शान हम याद करें। तो जब से हमारी संस्था वजूद में आई है, हम हर साल उनकी जन्मदिन पर और उनके इंतकाल के दिन पर हम मुख्तलिफ प्रोग्राम छोटे बड़े पैमाने पर, कभी नेशनल लेवल पर सेमिनार, कभी कुछ करते रहते हैं, ताकि आने वाली नस्ल जो है उनसे वाकिफ़ हो और उनके विचारों से वाकिफ़ हो। बरकतुल्लाह भोपाली का जो कारनामा है सबसे बड़ा कि वो हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक थे और जो भारत के बाहर जिला वतन हुकूमत कायम की गई, अफगानिस्तान में जिला वतन हुकूमत बनी, लेकिन उसका अध्यक्ष राजा महेंद्र प्रताप को बनाया गया। यानी जिला वतन हुकूमत के अध्यक्ष जो है राजा महेंद्र प्रताप थे। बरकतुल्लाह भोपाली उसके प्रधान थे, प्रधानमंत्री, और मौलाना उबैदुल्लाह जो है उसके फॉरेन मिनिस्टर थे। और हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए पूरी दुनिया में वो ये जानते थे कि अंग्रेज़ों की ताकत पूरी दुनिया में है, तो अगर एक जगह से कहीं जंग लड़ी जाती है तो अंग्रेज़ उसको नाकाम कर देते हैं। तो उन्होंने पूरे दुनिया में घूम कर हिंदुस्तान की आज़ादी का बुगल बजाया। ख़ास तौर पर वो रूस भी गए, अमेरिका भी गए, इंग्लैंड भी गए, गदर पार्टी भी बनाई, अखबारात भी निकाले।
ایک بہت بڑا نام ہمارے بھوپال کا ان کی وجہ سے روشن ہوا. تو 7 جولائی کو ان کا جنم دن ہے, اس کو ہم ان کے شایان شان منانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں ایک راشٹریہ استر کا سیمینار ہوگا اور بعد نماز مغرب جو ہے مشاعرہ ہوگا. ان کو خراج عقیدت, ان کو شردھانجلی ارپت کی جائے گی, قرآن خوانی ہوگی اور ان کے اوپر ویاکھان اور ریسرچ پیپر پڑھے جائیں گے. ہم نے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو آمنترت کیا ہے, مشاعرے میں بھی اور سیمینار میں بھی. اس کی فہرست آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی گئی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آج پریس کانفرنس کی اور آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, لیکن ساتھ میں انورودھ کرتے ہیں کہ آپ 7 تاریخ کو ضرور تشریف لائیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر نعمان صاحب ہیں, یہ بھی ہمارے اس سیمینار کے ذمہ داروں میں ہیں. ڈاکٹر اقبال مسعود صاحب ہیں, عمران بھائی بیٹے ہیں, محمد کلیم صاحب بیٹے ہیں, اور لوگ بھی جو ہماری سدبھاونا منچ کے لوگ ہیں. مہتاب بھائی ہیں جو آپ کے نیوز 18 سے ہیں, وہ بھی ہمارے میزبانوں میں ہیں. غرض یہ کہ بہت ساری ٹیم جو ہے میزبانی کے لیے حاضر رہے گی. تو ہمارا انورودھ ہے کہ آپ لوگ دوپہر میں 2 بجے سے پروگرام چل کر مغرب تک ختم ہوگا, یعنی 6 بجے تک, اور اس کے بعد مشاعرے کا آیوجن ہوگا. تو میرا آپ سے اور آپ کے مادھیم سے ہمارے شہر کے ذمہ داروں سے ریکویسٹ ہے کہ اس پروگرام میں شریک ہوں, تاکہ آنے والی پیڑھی جو ہے مولانا برکت اللہ بھوپالی, راجہ مہندر پرتاپ اور مہان سلطنت سیلانی جو بھی گزرے ہیں, حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن کی تحریک پر ہی یہ لوگوں نے پوری دنیا میں کام کیا. تو یہ نوجوانوں کو, ہم بھارت کے نوجوانوں کو, پوری دنیا میں رہنے والے بھارت کے لوگوں کو, اور ہماری بات جو ہے آپ کی میڈیا کے مادھیم سے ہی پوری دنیا میں جا سکتی ہے. اسی کی کوشش میں آپ سب سے انورودھ ہے کہ آپ ضرور شرکت کریں اور اس پروگرام کے بارے میں. سر کہاں پہ آیوجن ہوگا؟ برکت اللہ اسکول, گاندھی نگر, بھوپال. سر مشاعرے میں کہاں سے لوگ آئیں گے؟ دیکھیے وہ لسٹ میں نے دے دی ہے آپ لوگوں سر کو. پرمکھ نام اس میں دیکھیے صدارت ہے مشاعرے کی اقبال مسعود صاحب کی, نظامت ہے مہتاب عالم صاحب, اس میں چیف گیسٹ ہیں ڈاکٹر خالد محمود صاحب دہلی سے, منظر بھوپالی, ظفر شہبائی صاحب, ضیاء فاروقی صاحب, بدر واسطی صاحب, عارف علی عارف صاحب, ڈاکٹر پروین کیب, ڈاکٹر انجم بالا بلسوی, فاروق انجم, خالدہ صدیقی, قاضی ملک نوید صاحب, عبد الاجنبی صاحب, شیخ نظامی, اشوک پداج, ڈاکٹر اعظم, ساجد پریمی, نفیسہ سلطانہ, انا عظیم اسد اور نعمان غازی, ان سب کو آمنترت کیا ہے. اسی طرح سے ہم نے سیمینار میں پروفیسر حکیم جل الرحمان صاحب, ڈاکٹر پی نامدار صاحب, مولانا حکیم الدین صاحب, چندربان خیال صاحب, بلقیس جہاں اور ڈاکٹر خالد محمود صاحب, شری رام پرکاش ترپاٹھی, ڈاکٹر اسد فیصل فاروقی, محترمہ استوتی اگروال, پروفیسر آفاق حسین صدیقی صاحب, ڈاکٹر نعمان صاحب, ڈاکٹر ایس ایم حسین صاحب, ڈاکٹر مردی عارف وغیرہ کو بلایا ہے. اور اس میں محمد کلیم صاحب اور بدر واسطی صاحب اور اقبال مسعود صاحب یہ مختلف پروگراموں کی نظامت کریں گے. تو یہ سارا پروگرام ہے 2 بجے سے رات تک چلے گا. آپ سب سے گزارش ہے اس میں شرکت کریں.